बे काबू इश्क लास्ट एपिसोड। आपको कोई कुछ नहीं करेगा, टेंशन ना लो आप बच्चे, कोई आपके साथ जबरदस्ती नहीं कर सकता। यजदान इसके सर पर हाथ रखते हुए बोला, मेरे भाई से शादी करोगी? यजदान इसके सर पर हाथ रखे मोहब्बत से पूछा, जिस पर वो हाँ में सर हिला गई। इधर आओ माविया। यजदान के बुलाने पर माविया मुस्कुराते हुए इसके पास आया। ये पागल आपका भाई है? इस दिन मॉल के बाहर वाले लड़के को देखकर जाइना ने पूछा, जिस पर असफन ने मुस्कुराते हुए हाँ में सर को हिलाया। क्यों, आपको पसंद नहीं है? इस नशई के मुकाबले में तो ठीक ठाक है। जाइना ने माविया का मुआयना करते हुए यजदान को बताया। ठीक ठाक है तो फिर चलें, जल्दी से आपका निकाह करवा दे। यजदान के कहने पर इन दोनों को आमने सामने बिठा दिया गया और फिर दोनों का निकाह पढ़वाया गया। माविया बहुत खुश था, इसकी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। इन दोनों का निकाह हुआ तो एक बार फिर से रुखसती का शोर उठा। दोनों दुल्हन को रुखसत करके इनके कमरों में बिठा दिया गया। यजदान ने भी इन दोनों को खूब लूट के अपने इस दिन वाले हिसाब बराबर किए थे। असफन जब कमरे में आया तो हुदा बेड ग्राउंड से टेक लगाए आराम फरमा रही थी। इसे मजे से सुकून की नींद सोता देख के असफन ने नफी में सर हिलाया और इसके खूबसूरत सुर्ख होंठों पर झुक गया। अपने होंठों पर नरम गरम लम्स महसूस करके हुदा हड़बड़ाकर आंखें किए हैरत से असफन को देखने लगी, जो इसके उठते ही थोड़ा दूर होकर इसके पास बैठा। हुदा ने इसकी हरकत पर सुरख पड़ते अपनी सांस दुरुस्त करते इसे घूर कर देखा। ऐसे क्या घूर रही हो, मुझे शर्म नहीं आती? आज की रात भी नींद की पड़ी है तुम्हें? ये नहीं कि शोहर का इंतजार कर लूं। असफन की बात पर हुदा पहले शर्मिंदगी सी हो गई। तो ये कौन सा तरीका है जगाने का? और मैं बैठते बैठते थक गई थी, पता नहीं कैसे आंख लग गई। वो जल्दी खुद को कंपोज करते बोली, और आप भी तो इतनी देर करके आए हैं, इसमें मेरा क्या कसूर? खुदा के बात करने का अंदाज भी अनोखा ही था। इसकी बात सुनकर असवन को इस पर टूट कर प्यार आया। साइड टेबल की दराज से एक मखमल की छोटी सी डब्बी निकाली और इसकी तरफ बढ़ा दी। ये तुम्हारी मुंह दिखाई का गिफ्ट। असवन ने इसकी तरफ वो डब्बी बढ़ाकर कहा तो वो जल्दी से इसे थाम गई और इसे खोल कर देखा, जिसमें खूबसूरत सी डायमंड की रिंग थी। कैसी लगी? असवन ने इससे पूछा। प्यारी है, इसने मुस्कुराते हुए कहा। असवन ने आगे बढ़कर पिंस उतारकर इसे दुपट्टे से आजाद किया तो इसका हुस्न देखकर असवन की आंखों में खुमार उतरने लगा। असवन ने इजाजत तलब नजरों से इसकी तरफ देखा, जिसके देखने पर मुस्कुराकर इसके सीने में चेहरा छुपा गई। असवन ने इसका चेहरा सीधे किए अपने हाथों के प्यालों में भरा और शिद्दत से इसके होंठों पर झुक गया। वो लाइट ऑफ करता इस पर अपनी शिद्दतें लुटाने लगा। रात बढ़ने के साथ साथ इसकी शिद्दतें मजीद बढ़ती जा रही थी। असवन ने सारी रात इसे अपने मोहब्बत की बारिश में भिगोए रखा और एक खूबसूरत रात अपने इख्तिताम को पहुंची। माविया जैसे ही कमरे में आया, जाइना को अपने इंतजार में पाया। वो जल्दी से दरवाजा बंद करता इसकी तरफ बढ़ा। माविया ने इसके पास बैठते इसका घूंघट उठाया और जाइना की तरफ देखा, जिसकी आंखों में नींद और थकन की सुर्खी झलक रही थी। प्रीटी गर्ल को बड़ी नींद आ रही है, लेकिन आज मेरा प्रीटी गर्ल को सोने देने का कोई इरादा नहीं है। वो दो मैनी अंदाज में बोला। सॉरी प्रीटी गर्ल, शादी अचानक से हुई, इसलिए मैं तुम्हारे लिए मुंह दिखाई का कोई गिफ्ट नहीं ले सका। माविया ने इसका हाथ थामे बताया। कोई बात नहीं। इसका बहका बहका रूप देखकर वो कांपते हुए बोली। माविया ने इसका चेहरा ऊपर किए इसकी नजरों में नजरें गाड़े इजाजत तलब की तो वो शर्म से नजरें झुका गई। जाइना के इजाजत देते ही माविया से अपने सीने से लगाए इसके ब्लाउज की डोरियां खोलने लगा, जो खुलते साथ इसकी कमर पर लहराने लगी। माविया की नजर इसकी कमर पर ही टिकी हुई थी। पतली सी धो दिहाया रंग की सफेद कमर, रुई की तरह नाजुक बदन, जिसे देखते ही माविया बहकने लगा। बाजू पर रेंगते इसकी उंगलियों के लम्स से जाइना का बदन कांप रहा था। जाइना ने इस पर शिद्दत लम्स पर आंखें मेची थी, जो आज इसके पूर पूर को अपने लम्स से महकाने लगा था। सुलगते लम्स ने पल भर में इसकी रूह खींची थी। इसके बेकाबू होते दिल की धड़कनें
اس کا سانس لینا مشکل کر رہی تھی۔ آج کی رات دو روحیں ایک ہوئی تھی اور ایک خوبصورت سی رات اپنے اختتام کو پہنچی تھی۔ سویٹی، پیکنگ کر لو، ہمیں صبح ہی گلگت کے لیے نکلنا ہے۔ وہ اس کے ہونٹوں کو نرمی سے چھوئے بتانے لگا۔ کیوں جانا ہے؟ اس نے یزدان کو گھورتے ہوئے پوچھا۔ یار، میری ایک بہت ہی اہم میٹنگ ہے، جانا ضروری ہے اس لیے، اور میں نے سوچا شادی کے بعد ہم کہیں گئے بھی تو نہیں تو گھوم آئیں گے۔ لیکن آج یہ ہدا اور ماویہ کی شادی ہوئی ہے، وہ کیا سوچیں گے؟ اریبہ کو ان کی ٹینشن ہونے لگی۔ تم ٹینشن نہ لو ان کی، میں بتا دوں گا انہیں، تم بس پیکنگ کرو۔ کیا ہوا بھائی، آپ نے ہمیں نیچے کیوں بلایا؟ اور یہ پیکنگ، آپ کہیں جا رہے ہیں؟ یزدان صبح ان سب لوگوں کو نیچے بلا چکا تھا۔ ہدا اس کے پاس بڑا بیگ دیکھتے ہوئے پوچھنے لگی۔ بچہ، میری ایک بہت ہی امپورٹنٹ میٹنگ ہے جس کے لیے مجھے ابھی نکلنا ہوگا، اور اریبہ بھی میرے ساتھ جا رہی ہے۔ شادی کے بعد اسے کہیں گھما نہیں پایا تو سوچا ابھی گھما لاؤں۔ اوکے بھیا، آپ جائیے لیکن جلدی آئیے گا واپس۔ اس نے مسکراتے ہوئے یزدان کو حق کرتے جانے کی اجازت دی۔ پھر وہ دونوں سب سے مل کر گلگت کے لیے روانہ ہو گئے۔ بتاؤ سویٹی، کہاں جانا پسند کرو گی؟ وہ لوگ گلگت پہنچے تو یزدان نے اسے پوچھا۔ مجھے فیری میڈوز جانا ہے، اس نے بہت سوچنے کے بعد جواب دیا۔ ڈن، میں اپنی میٹنگ ختم کر لوں پھر چلیں گے، یزدان نے پیار سے اس کے گالوں کو چھوتے ہوئے کہا، اور پھر اپنی میٹنگ ختم کرنے چلا گیا۔ 11 بجے کے قریب وہ اپنی میٹنگ ختم کر کے آیا تو دونوں گھومنے کے لیے نکل گئے۔ سویٹی، تم ادھر رکو، میں اسون لوگوں کو کال کر کے آیا۔ یزدان نے اسے ارد گرد کے نظارے دیکھ کے خوش ہوتے ہوئے دیکھ کر کہا، جی ٹھیک ہے۔ وہ اسے مسکرا کر کہتی، پھر سے ارد گرد چیزیں دیکھنے کا شغل فرمانے لگی۔ یزدان کو اپنے آگے سے گزرتی جانی پہچانی شخصیت کا احساس ہوا تو وہ کال کٹ کرتا جلدی سے اریبہ کی طرف بڑھا۔ اریبہ جو ارد گرد کے نظارے کرنے میں اس قدر گم تھی کہ پہاڑی کے آگے تک پہنچ گئی۔ اسے اپنے پیچھے کسی کے آنے کا احساس تک نہیں ہوا۔ تم نے مجھ سے میرا یزدان سب کچھ چھین لیا، گڈ بائے۔ ریمشا اس کے پیچھے سے سرگوشی کرتی اسے پیچھے سے دھکا دینے لگی، لیکن اس سے پہلے یزدان اسے پیچھے سے اپنی طرف کھینچ چکا تھا۔ ریمشا اپنا توازن برقرار نہیں رکھ پائی اور نیچے کھائی میں گرتی چلی گئی۔ اس کی دلآویز چیخیں فری میڈوز میں گونج رہی تھی۔ جو دوسروں کے ساتھ برا کرتا ہے، اس کے خود کے ساتھ بھی برا ہوتا ہے۔ ریمشا نے اریبہ کو دھکا دے کر گرانا چاہا لیکن خود ہی نیچے گر گئی۔ تم ٹھیک ہو؟ یزدان نے اسے سینے سے لگائے پوچھا، جو اس کے سینے سے لگی کانپ رہی تھی۔ ریلیکس میری جان، اسے اس کے کیے کی سزا مل گئی ہے، چلو ہم گھومتے ہیں۔ یزدان اریبہ کو اپنے ہمراہ ہی فیری میڈوز گھمانے لگا۔ دی اینڈ۔ آپ سب کو یہ سٹوری کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ، ٹیک کیئر، ٹاٹا اینڈ بائے بائے۔